अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम स्पेशल टॉक के साथ आपका मेजबान मियां सैफ रहमान। नाजरीन, दुनिया भर में जो तरक्की के मॉडल्स आप देखते हैं उसमें बुनियादी तौर पर जो सक्सेस का राज है, तरक्की का राज है, वो नॉलेज है। नॉलेज इज पावर कहा जाता है। आप हम मगरिब की प्रोग्रेस से, डेवलपमेंट से बड़े मुतासर होते हैं, लेकिन मैं वहाँ मगरिब भी जाता रहा हूँ, मशरिक भी जाता रहा हूँ, कई ममालिक के दौरे किए हैं, तो मैं आगे लोगों को एक ही बात कहता हूँ कि अंग्रेजी में वो कहते हैं मैना एंड क्वेल्स, कोई मनोसलवा ऊपर से नहीं उतरा। लोगों ने जहानत के साथ नॉलेज गेन करके और अपने आप को टेक्निकल स्किल्स डेवलप करके तो आगे बढ़े हैं। वो इनफरादी तौर पर भी बढ़े हैं और ये कलेक्टिवली इज्तिमाई तौर पर भी, और उसका नतीजा ये निकला कि अब हमारे पड़ोस में भी देख लें, चीन में देख लें, मगरिब में देख लें कि बहुत से ममालिक अब तरक्की की मंजिलें तेजी से तय करते हुए उनकी शरह नमू क्या है, ग्रोथ कहाँ पे चली गई है। यूथ जो है वो अगर काबिल है तो वो हुनरमंद भी है, साथ वो सेल्फ रिलायंट भी है, खुद नसारी भी कर रहा है, आगे बढ़ रहा है। हमारे यहाँ अलमी है ये है कि इतना बड़ा यूथ बल जो हो कि दुनिया का बहुत बड़ा चंक जो है यूथ का यहाँ मौजूद है, लेकिन वो भटका हुआ है, बिल्कुल डायरेक्शन लेस है, उसकी कोई सिमत नहीं है, उसके पास बुनियादी ना स्किल्स है ना कैपेसिटी है, ना वो समझ पा रहा है कि वो एक बंद गली में बैठा हुआ है कि मैंने किस तरह जाना है, मैं किस तरह अपने आप को एम्पावर करूँ, आगे बढ़ूँ, इनफरादी तौर पे मजबूत हूँ और मुआशरे को भी और मईशत को भी मजबूत करूँ। तो ये सारी बातों का अहाता करने के लिए आज हमने मदऊ की है अपने स्टूडियो में मोहतरमा सहर नदीम साहब। आपको वेलकम करते हैं। इनका तारफ बहुत लंबा है, लेकिन दो तीन चीज़ों इन अ नटशेल यानी समेटते हुए मैं कहूँगा, मोटिवेशनल थिंकर भी हैं, इंटेलेक्चुअल भी हैं, राइटर भी हैं, और बिजनेस के ऊपर बाकायदा लेक्चर्स देती हैं कि बिजनेस मॉडल्स, कौन सी एज पे बिजनेस किया जाए, हाउ टू गो अबाउट इट, कम सरमाया हो तो फिर क्या करना है, स्किल्स कैसे डेवलप करनी है, यानी इस तरह के सारे मामला। और पॉलिटिक्स में भी बाकायदा इनका हाथ है उसमें। ये हम आपको वेलकम करते हैं जी। आपके पास मुख्तलिफ मॉडल हैं, जैसा मैंने कहा कि हमारे यहाँ गवर्नमेंट्स कई दफा आपने देखा होगा स्कीम्स ले आती हैं। जी हाँ। शहबाज शरीफ साहब लाते रहे, बात का ये हमारे पुराने जो हमारे पीटीआई के सरबराह थे उन्होंने भी एक पंजाब यूथ रोजगार स्कीम बनाई। बिल्कुल। लेकिन लेकिन मैंने देखा कि बाज़ औक़ात हमारे पास यूथ वो आते थे, वो भाग दौड़ करके कोई 10 लाख 5 लाख 6 लाख का कर्जा तो ले लेते थे, लेकिन उनके पास कोई सिमत नहीं होती थी, कोई डायरेक्शन नहीं होती थी। वो फिर अल्टीमेटली बड़ा एक क्राइसिस क्रिएट हो जाता है। वो 5-5 10-10 हज़ार लौटाना उनको बैंक को भी मुश्किल पड़ता है, अर्न वो कुछ कर नहीं रहे होते। तो ये सारी चीजें आपने स्टडी की हैं। मैं समझता हूँ कि आपके पास जो 2-3 मॉडल्स अच्छे हैं उस पर हम साथ साथ वन बाय वन डिस्कशन करते हैं। जी, तो मैं इसको स्टार्ट करती हूँ बिस्मिल्लाह से कि कारोबार मैंने अपना स्टार्ट किया तो ये सब चीज़ें देखी। पहली चीज़ तो कारोबार के बारे में मैंने ये सीखी कि ये जैसे हमें सप्लाई किया जाता है ना पेरेंट्स की तरफ से चीज़ें, ठीक है, ऐसे लोग कारोबार नहीं कर सकते जिन्हें सप्लाई चीज़ें हो रही हैं, चाहे गवर्नमेंट की तरफ से हो रही हैं या हमारे बच्चे सीखें। ठीक है, कि पेरेंट्स की तरफ से एक लगेज दिया गया कि अब बिजनेस सीखो। तो कारोबार मैंने तो जॉब को टोटली खैराबाद कह के किया था ना, कि मैंने अब लाहौर में देखा ट्रेंड की लेडीज बहुत कम है बिजनेस में। हाँ, बहुत कम है, रिस्क टेकिंग नहीं करती, इजी काम करने, नर्सिंग कर ली, टीचिंग कर ली, घर में बैठ के ट्यूशंस कर ली, कढ़ाई कर ली। तो रिस्क की तरफ हमारी लेडीज आना नहीं चाहती। हालांकि मैं समझती हूँ जिन लड़कियों ने घर अभी नहीं चलाना या अनमेरिड है उन्हें खूब रिस्क लेना चाहिए अपने एनर्जी लेवल्स को लगा के, क्योंकि जितना ज्यादा हम वर्किंग लाइफ में रिस्क की अहमियत को समझते हैं और रिस्क लेते हैं उतना ज्यादा कामयाबी के चांसेस भी तो बढ़ जाते हैं। ये बड़ी अच्छी आपने बात की, क्योंकि हमारे यहाँ अहलियत है लेकिन रिस्क लेने की या वो चैलेंज को एक्सेप्ट करने की, रिस्क हमेशा हमारी जुर्रत कम है, एनर्जी मांगता है, चाहे लेडी हो या जेंट्स हो। सही बात। अच्छा, कारोबार करने के लिए एनर्जी लेवल दोनों को लगाना पड़ता है। ठीक है। फिर इसमें ये चीज तय हो जाती कि जैसे फैमिली बिजनेस है, कई दफा लोगों को ऐसी फैसिलिटी मिलती कि बाप दादा का बिजनेस है, लेकिन याद रखें उसको भी बच्चे वही चला सकते हैं जिन्होंने धूप देखी है लाइफ की या रोड पे निकले हैं, जिन्होंने एसी वाले ऑफिस मिल गए हैं, पेरेंट्स का थोड़ा थोड़ा सरमाया वो उतना ही रहेगा, वो ज्यादा नहीं होगा। और थोड़े अरसे में शायद अल्लाह ना करे कि परसेंटेज, जो मेरी नॉलेज है बिजनेस के बारे में,
اس میں جو یہ ہمارے ڈیجیٹل ہیں نومیرک ویلیو، یہ بزنس میں چھوٹی دکھتی ہے اور بہت بڑی ہو جاتی ہے. چھوٹی دکھتی ہے. اچھا. جیسے مثال کے طور پہ میں چھوٹی سی مثال دیتی ہوں کہ جیسے لیڈیز 2-3 دن یا جینٹس کو اسکپ ہو گئے اپنی شاپ سے، وہ 3 دن کی کیا کوئی ویلیو نہیں ہے اتنی. بزنس میں وہ 0.05% بنے گا، لیکن جب وہ 3 دن بعد اس کو کنٹینیو کریں گے تو بہت کوئی ہمت والا پرسن ہوگا تو 6 منتھ میں ان 3 دنوں کا لاس کور کرے گا. یہ میرا پریکٹیکلی اس کے بارے میں، جسے ہم عام طور پہ کہتے ہیں کہ بریک ایون، وہ 0.5% ہے، بریک لیکن وہ ایون پہ 15 کاروبار آ جائے گا. بریک ایون پہ بھی آ سکتا ہے. 15% وہ ہو جاتا ہے 6 مہینے میں اگر وہ کور نہیں کرتے، اور بعض اوقات وہ کور ہی نہیں ہوتا. وہ 15% کور نہیں ہوتے. 0.5% 15% کے برابر لاس میں. بزنس میں لاس کی پرسنٹیج ہمیشہ بڑی ہو جاتی بہت جلدی. جی ہاں. اور شروع ہم اس طرح کرتے ہیں کہ سنگل لائن بزنس میں بتاتی ہوں کہ کیا ہوتے ہیں بچوں سنگل لائن بزنس گائیڈنس کے لیے. اچھا میں یہ کہتی ہوں کہ سنگل لائن بزنس کا مطلب ہے کسی ایک پروڈکٹ پہ آپ کام کرنا چاہتے ہیں، یا کوئی ایک طرح کا بزنس آپ نے سوچا کہ میں اس پہ کاروبار کروں. تو پہلے تو لوگوں کو یہ گائیڈ کریں کہ سوچیں کیسے. جی بالکل. اصل میں بنیادی یہ مسئلہ ہے، لوگ سوچ نہیں پاتے کہ میں کیا کروں. بچے اس میں اس چیز کو فوقیت دیتے ہیں کہ ہمارے کزن نے یہ کاروبار کیا تو چل پڑا، اور بھیڑ چال میں اچھا یہ چیز کو میں کہوں گی اسٹوڈنٹس اس چیز سے ذرا بچیں کہ ہو سکتا ہے کزنس کے پاس کچھ پیرامیٹر بھی ہوں اس کاروبار کو کرنے کے، کچھ نالج ہو اسے، کچھ بیک گراؤنڈ ہو، یا کچھ شغف ہو. کچھ کاروبار ہمارے اپنی طبیعت کے میلان کی وجہ سے بھی چل پڑتے ہیں. کوئی چیز آپ کے میلان خاطر میں آئی نہیں رہی، وہ اور آپ نے بچوں نے دیکھا دیکھی شروع کر لیے کہ ہمارے کزن نے کیا، ہمارے بھائی نے کیا، اس کا چل پڑا ہم بھی کریں گے. سب سے پہلی تو مسٹیک بزنس میں یہ کہ ہم بھی کریں گے کوئی چیز نہیں ہے. آپ اپنی طبیعت کے بچوں کو میں کہتی ہوں کہ اعتبار سے دیکھیے کہ آپ کے اندر قدرت نے کیا چیز ایسی کا شغف رکھا ہے کہ آپ کہیں کہ ہمیں یہ کاروبار سوٹ کرتا ہے. جیسے کوئی لیڈی ایسی اگر بیوٹی پارلر کا کاروبار کھول لے جس کی اپنے بارے میں کوئی ایسی اس کی رائے ہی نہیں ہے، کوئی پیچھے سے بیک اپ نہیں ہے، کوئی اس کا شغف ہی نہیں ہے، تو وہ کاروبار ظاہر ہے کہ چلے گا بھی تو تھوڑے دن کے بعد وہ فلش ہو جائے گا. تو اس کے بارے جتنے مرضی ایکسپرٹس رکھ لے، اور جب تک اس سے خود انسائٹ نہیں خود اگر اس کی اندر وہ چیز کی طلب موجود نہیں ہے تو کاروبار ہمیشہ آپ کے شوق کی بیس پر آگے چلا کرتے ہیں. تو پہلی چیز یہ کہ جو لوگ کریں اس کو آپ فالو نہ کریں، اور اس میں آپ ہر چیز میں کہتی ہوں اساتذہ سے مدد لیں. لیکن کاروبار ایسی چیز ہے کہ اساتذہ کی لائن پڑھانے کی، کاروبار کی نہیں. کاروبار آپ کاروباری تجربے کار لوگوں سے بیٹھ کر بچے مشورہ کریں گے تو زیادہ کامیابی کی طرف جائیں گے کہ وہ آپ کو بتائیں گے. سنگل لائن بزنس میں یہ کہ ایک پروڈکٹ پہ کام کریں. بچوں کو میں ہمیشہ ہی کہتی ہوں کہ پہلے کاروبار اصل میں تھوڑے سرمایہ سے ہی سیکھنا چاہیے. تھوڑے سرمایہ سے؟ جی ہاں. زیادہ سرمایہ کو بچے کھیلنے میں جب اڑا دیں گے تو وہ بعد میں سیکھ نہیں پائیں گے. کاروبار ہمیشہ سیکھا ہی چھوٹے پیسوں پہ جاتا ہے تاکہ محنت زیادہ کرنی پڑے اور آپ اس میں سے پرسنٹیجز زیادہ بچوں کو رف ورک کرنا پڑے اور سیکھ سکے. لیکن ہمارے ہاں شہر ہی ایک ایسا مسکنسیپشن پایا جا رہا ہے کہ جی جب تک آپ جھوٹ نہیں بولیں گے، بددہانتی نہیں کریں گے، کاروبار نہیں ہوگا. میرا خیال ہے کہ یہ ٹوٹلی غلط ہے. اچھا میں بتاتی ہوں کہ یہ صرف ہماری پرسنالٹی کی کسی کی کمزوری ہو سکتی ہے کہ ہم جھوٹ بولیں اور اس طرح کی باتیں. میں کہتی ہوں کہ میں ٹو دی پوائنٹ چلتی ہوں، اور میرا اگر آپ بالکل سچ بولیں اپنے کلائنٹ سے تو میرا خیال وہ آپ کی کریڈیبلٹی بنے گی، بنتی ہے، کاروبار بھی بڑھے گا. میں آپ کی بات کو بالکل ایگری کر رہی ہوں 100%، کیونکہ میں کاروبار جو کرتی ہوں ایک تو میں ڈائریکٹ آ کے کرتی ہوں، آن لائن میں نہیں کر رہی. اس کے بارے میں ہم بعد میں ڈسکس کریں گے کسی شو میں. ڈائریکٹ میں یہ کہ میں خود بتا دیتی ہوں کہ یہ چیز اتنے پرسنٹ اچھی ہے، یہ اچھی ہے، یہ اچھی اور یہ نہیں، کیونکہ اس میں آپ چوائس کر لیں، اس میں آپ چوائس کریں اچھی میں. تو سچ کی ایک ہمیشہ ویلیو ہوتی ہے. بلکہ یقین نہیں کریں گے کہ میرا کاروبار کافی اچھا چلتا ہے جب لیڈیز کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ اپنی بات میں سچی ہے. کیونکہ کوالٹی ہمارا کام ہے مینٹین کرنا. تو میرے کاروبار کی ایک وجہ یہ بنی کہ میں دکانداروں کی طرح اپنی پرسنالٹی کی ویکنس کو سامنے نہیں لاتی کہ میں انہیں کہوں کہ یہ اچھا ہے اور لے لیں اور فورس کروں. ایک تو کاروبار میں یہ کہ فورس نہیں آپ نے کرنا. تو آپ کا اللہ پہ بھی اعتماد ہے نا، چونکہ میں محنت کر رہی ہوں، اللہ پہ اعتماد ہونا چاہیے. میں سچ بولوں گی اگر پورا چوائس سامنے رکھوں گی بالکل، اور اس میں مجھے اس کا ریوارڈ ملے گا. ریوارڈ. اور دوسری بات ہے کہ لیکن ہمارا زیادہ تر تاجر طبقہ اس سے تھوڑا سا انحراف کر کے کرتے ہیں کہ دوبارہ اس میں یہ ایشو آتا ہے کہ جب ہم ایسا کرتے ہیں تو دوسری بار میں کسٹمر ڈگمگا جائے گا جب ہم کوالٹی مینٹین. اس میں جو بزنس کری اس میں ہر لائن میں 100% اپنی کوالٹی پہ بیٹ اپ کر کے رکھتی ہوں کہ میں نے کوالٹی ڈاؤن نہیں دینی. لیکن اس پہ ایک ریسرچ کرنی پڑتی ہے پھر کہ مطلب ہمارا 100% مال جو ہے نا ریسرچڈ ہونا چاہیے کہ وہ ایسا نہ ہو بے شک کم قیمت کا ہو یا زیادہ کا. کسٹمر کو بعض اوقات
ज्यादा या कम का एहसास भी नहीं होता, कस्टमर को क्वालिटी पे हमेशा फोकस रहता है। ये सही है। जब औरत या किसी मर्द ने आपकी चीज लेनी है तो उसने अपनी पूरी फैमिली में बताना है कि हमने इस दुकान से या इस जगह से चीज ली, तो जब वो उस पर यूज करते हैं, फोकस करते हैं, तो क्वालिटी ऐसा पैरामीटर है जो कस्टमर को 40% आपके पास दोबारा ले आएगी, ले आता है, 40% बल्कि और कस्टमर्स और भी क्लाइंटेल बढ़ जाती है। 40% का मेरे बताने का मकसद है कि 400%, क्योंकि बिजनेस में परसेंटेज हमेशा बढ़ जाती है। 40% कस्टमर लाजमी आ जाता है वापस जब हम क्वालिटी को बीट अप करते यानी बिजनेस 400% ग्रो करते हैं। हैं। जी हाँ, सिर्फ अच्छा, quality की अब वजह ये से। बताएं कि एक बिगनर है, एक बिल्कुल इब्तदा में नौजवान, जी हाँ, MBA का लिया, BA का लिया, भटक रहा है, थोड़ा बहुत सरमाया भी है, वो किस तरह करे, आगे बढ़े, कहाँ से वो अच्छा बिल्कुल नॉलेज हासिल करे, मैं ये बताती गाइडलाइंस हूँ हैं। कि आप अपनी तबीयत के एतबार से स्टूडेंट्स देखें कि वो एक तो पहली बात है कि कारोबार जब अपना स्टार्ट करना है तो उसमें पैसे से भी ज्यादा मैं कहती हूँ कि आपकी मोटिवेशन दरकार है कि आप कितना ज्यादा चीजों की कंटिन्यूटी कितनी देर बर्दाश्त कर सकते हैं। क्योंकि कुछ लोग कारोबार स्टार्ट करते हैं, बच्चे हमारे बच्चे बच्चियां, और थोड़े अरसे में ये डिफाइन कर लेते हैं कि ये तो नहीं चला, जबकि कारोबार के शुरू के 5 सालों में ये अल्फाज ही नहीं है कि नहीं चला। हम ये नहीं कह सकते ये क्या असर आई है कि नहीं चला, असल में बच्चे अपना, या कह लें कुछ लोग भी, ज्यादा एज के हजरात भी यानी अपना हौसला छोड़ दें। स्टेमिना तोड़ देते हैं कि ये नहीं चला। असल में 5 साल फ्लॉप होने के होते ही नहीं। किसी भी कारोबार या जॉब भी आप समझते हैं, हमने जॉब्स भी की, तो 5 साल तो इस्टेब्लिश होने के लिए दरकार है कम अज कम। तो मैं कहती हूँ कि थोड़े सरमाए से स्टार्ट करें, बच्चे बच्चियां अपनी तबीयत का शगफ देखें। हाँ, लोगों से मिलने मिलाने की तबीयत होनी चाहिए कारोबार के लिए, क्योंकि आपने लोगों को फेस करना है डायरेक्ट। अगर आप छुप छुपाते रहते हैं बच्चे या कुछ की ऐसी तबीयत नहीं है, तो 1% लोग वाकई ऐसे पाए जाते हैं जो कि कारोबार के लिए नहीं बने।